73 होगा शायद, बता वही बोला ना, उसका भी 2.5 लाख रुपया। कल बताया गया था फेल मादी मारूफ मनफी, यानी जिससे किसी काम के ना करने या ना होने का पता मालूम हो, बात पता चले। और आज बताया गया था कि हम कल बताएंगे फेल मादी मारूफ मजहूल। मजहूल किसको कहते हैं? जिसके करने वाले का पता नहीं होता है। सिंपल में अगर आप समझना चाहें कि मजहूल किसे कहते हैं, तो जिसके बारे में कोई पता ना हो। अब ये कैसे मजहूल बन रहा है, थोड़ा सा समझे। वो इला, वो एक मर्द किया गया, किया कौन पता नहीं। ऐसे ही दूसरा देख लो, एग्जाम्पल के तौर पे, द्वारा बा, उस एक मर्द ने मारा। अगर हम इसको फेल मादी मारूफ बना के रखते हैं, अगर हम इसको मजहूल बना, अच्छा मजहूल बनाने का कायदा क्या है, मजहूल बनाने का उसूल और ग्रामर क्या है? ग्रामर ये है इसका, जैसे मैंने पहले भी बताया था कि अरबी में इसको फा कलमा, इसको लाम कलमा, इसको आइन कलमा बोलते हैं। पढ़ाते वक्त उमूमन ये चीजें आएंगे। अब ये जो मारूफ है उसमें क्या है, सब पर जबर है। या ऐसा भी हो सकता है कि इस पर जेर हो, जैसे समिया, या हो सकता है पेश हो। लेकिन ये दोनों असली हालत में जबर पर ही रहते हैं, जिसको फतहा बोलते हैं। इसको फतहा को हम बदल देंगे। क्या करेंगे? इस पर जो फतहा है उसको जम्मा दे देंगे, यानी पेश। अगर लाम कलमा पर, यानी पहले हर्फ से बाद वाला जो हर्फ है उस पर जबर है या पेश है, तो जेर दे देंगे। अगर जेर जैसे समिया हमिदा के मीम पर जेर है तो जेर रहने देंगे। अब ये क्या बन गया? फेल मादी मजहूल। आ रहा है समझ में? जैसे फाअला है, ये क्या है? मारूफ है। इसके 3 वजन हैं, तीनों लिख दूं तो समझ में आएगा। फाइला, फाओला। अब इधर देखें, ये इसके मारूफ के 3 वजन हैं। अब इसका बनाने का तरीका है, हम इसको मजहूल बनाएंगे तो क्या करेंगे? सबसे पहले हम इस वम्मा को पेश से बदल देंगे। किससे? पेश से, वम्मा से। फिर दूसरे हर्फ को देखेंगे, इसका हम पेश या जबर जो है उसको बदल देंगे, इसको कसरा यानी जेर दे देंगे। हो गया मजहूल। इसमें चूंकि फाइला में पहले से जेर था, इसलिए सिर्फ कहां जेर देना पड़ा? फा पर। और जो फाला था उसमें फा को भी बदलना पड़ा, इनको भी बदलना पड़ा, यानी उसके एराब को, जबर जेर जो पेश को। तो क्या बन गया? फुइला फुइला फुइला, मजहूल हो गया। मजहूल के अब इसके माने में क्या फर्क आता है? माने में फर्क आता है कि इसके करने वाले का पता नहीं होता है। जैसे अब यहां पड़े फुइला, उसे एक मर्द ने किया, वो 2 मर्द किए गए, करने वाला कौन है पता नहीं है, बस किया गया है। फाइल का पता, करने वाले का पता नहीं होता है, इसलिए इसको मजहूल कहते हैं। क्योंकि वो एक खबर नहीं दे पा रहा, नहीं बता पा रहा किया किसने, करने वाला कौन है, मजहूल। यानी आपको अंधेरे में रखा गया, आधी ही बात आपको पता चल पा रही है, इसलिए इसको मजहूल कहते हैं। अब उसी तरीके से दराबा था, तो क्या किया? वाद के फतहा को, जबर को पेश से बदल दिया, और रा के जबर फतहा को जेर से बदल दिया। दुरिबा, वो एक मर्द मारा गया, किसने मारा पता नहीं है। वो 2 मर्द मारे गए, किसने मारा पता नहीं है। इसी तरीके से अब समिया है, ये आपका फेल मारूफ है।
اب اس میں بدلنے کے لیے کیا ہے, ہم اس کو صرف ہٹائیں گے بس. پیش کر دیا ضمہ, سمع سنا گیا, وہ ایک مرد سنا گیا. اس پہ پہلے سے زیر موجود ہے. کیا ہے, پہلے والے حرف پر پیش, دوسرے حرف پر زیر, اس کے بعد تیسرے حرف پر ویسے ہی رہے گا جیسے فعل ماضی پہلے سے فتحہ موجود ہے. کتبہ اس کے معنی ہوتے ہیں لکھنے کے. کیا ہے, لکھنے کے. ہاں, وہ ایک مرد لکھا. اب اس کو فعل ماضی مجہول بنانا ہے. پہلے اس پہ ہاں, پھر اس پہ زیر, ختم ہو گیا فعل ماضی مجہول. کتبہ وہ لکھا گیا, لکھنے والا کون پتہ نہیں, بس لکھا گیا ہے, بورڈ پہ لکھ اٹھا ہے. کس نے لکھا ہے پتہ نہیں ہے, لکھا ہوا ہے یہی معلوم ہے, اس کو مجہول کہتے ہیں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ گردان بالکل ویسے ہی ہے جیسے آپ پہلے پڑھ چکے ہیں. فعل فعلا فعلوا فعلت فعلتا فعلنا فعلت فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن فعلت فعلنا. سمجھ رہے ہیں؟ اگر پہلے والا یاد ہوگا, فعلا فعلا فعلا, یہ تینوں جو وزن ہیں اگر یاد ہے تو میں بتایا کہ جتنے رہیں گے سب خود بخود یاد ہو جائیں گے. اگر یہ یاد نہیں ہوگا, وہ یاد نہیں ہوگا, تو ان سب چیزوں کو یاد کرنے میں مشکل آئے گی. کوئی آپ کو اس کو سمجھنے میں کچھ مشکل ہوا؟ جی, فعل. اب ویسے تو اس میں جو ہے کیا ہے, فعل فعل فعلا, یہ تین اس کے یعنی تین طریقے سے فعل ماضی آتا ہے. وزن اس کا تین ہے, فعل فعل فعلا. اگر یہ تینوں یاد ہے آپ کو وزن, ہاں فعلا کرما آتا ہے. ہاں, کرما مانے بزرگ ہوا, عزت دار ہوا. تھوڑا سا کم آتا ہے لیکن آتا ہے, اس کا وزن موجود ہے, اس لیے اس کو سمجھنا ضروری ہے. کہیں آ جائے گا تو اس کو سمجھیں گے کہ تو فعل ماضی نہیں, اس پہ تو پیش آ گیا ہے, تو اس کا بھی موجود ہے. اگر یہ تینوں وزن یاد ہیں تو یہی ماضی مجہول معروف مثبت منفی تھوڑے تھوڑے سے بدلتے رہیں گے, باقی سب وہی رہے گا. اب جیسے فعلا ہے, دوسرا وزن اس کے کیا ہے, فعلا ہے, تو اس پہ صرف فا کو بدلنا ہے پیش, عین پر تو کسرہ پہلے سے موجود ہے. کرما ہے تو کیا کریں گے, اس کے کاف پر پیش, ارا پر جو پیش ہے ہٹا کے زیر, کوریما, وہ بزرگ کیا گیا, کرنے والے کا پتہ نہیں ہے, وہ عزت دیا گیا. کس نے عزت دیا؟ مطلب کسی ایسے شخص کے لیے یوز ہوتا ہے جو عزت دار, نہیں, فعلا کیا گیا, اس کے کرنے والے کا پتہ نہیں ہوتا ہے. کس کے لیے یوز کرتے ہیں؟ کہیں بھی کرو, مجہول ہے, آدھی بات پتہ چلے گی, آدھی. فعلا کروما, کروما یعنی ایک لفظ ہے, ورڈ ہے جس کے معنی عزت دار ہوا, بزرگ ہوا. ہاں نہیں, فعلا نہیں, فعلا کے وزن پر کرما ہے, معنی وہی ہوگا. فعلا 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 معنی سب کا وہی ہوگا, ایک بند کیا, لیکن اس کے وزن پر آتا ہے. دوسرے کچھ ورڈ ہیں جیسے سمیا, فعلا کے وزن پایا, وہ ایک مرد کیا, وہ ایک مرد سنا. حمیدہ, وہ ایک فاعلہ, حمیدہ وہ ایک مرد کیا, حمیدہ وہ ایک مرد تعریف کیا, کسی کی بڑائی کی. جی جی, اس کے وزن پر آتے ہیں, اس کے جیسے پڑھے جاتے ہیں. جیسے اس پر جہاں زبر ہے زبر رہے گا, جہاں اس پر زیر ہے وہاں زیر رہے گا. جیسے کروما فعلا, فا کا رو فعلا, کروما فعلا, ایک ہی جیسے زبر زیر پیش. جیسے پہلے والے پر زبر ہے, فتحہ ہے, دوسرے پر ضمہ یعنی پیش ہے, اور تیسرے پر جو لام ہے اس پر زبر ہے, تو اس میں میم ہے, اس پر بھی زبر ہے. جی, جیسے یہ دیکھو فعلا ایک وزن. اب کروما ہے, دیکھو کروما, اس پر بھی زبر, اس پر بھی پیش, اس پر بھی زبر, تینوں ایک جیسے. سمجھ آیا؟ اس میں دیکھیں آ رہا ہے سمجھ. اس کے پڑھنے کا طریقہ, لکھنے کا طریقہ ایک ہی جیسے رہے.
ये नहीं समझ में आ रहा है, मतलब ये कहाँ इस्तेमाल करते हैं, फाउल नहीं, फाउला और फाउला कहीं भी इस्तेमाल करोगे, पढ़ सकते हो आप। जैसे कहीं फाइला आया उसको आप फाउला भी पढ़ सकते हो, फैला, उसको 3 तरीके से आप पढ़ सकते हो, माना वही होगा। अब करुमा आ रहा है, इस पर अरबी में जेर जबर नहीं लगा है, मिसाल के तौर पर आपके सामने ऐसा आ गया। अब आप इसको क्या पढ़ेंगे? अगर यहाँ आप पढ़े हुए हैं तो पता चलेगा कि हम काफ पर जबर पढ़े, रा पर पेश पढ़े, मीम पर जबर पढ़े, करुमा उसके माने क्या होते हैं? वो एक मर्द बुजुर्ग हुआ। समझ रहे हैं? जितने मतलब वो है फेल है जी वो सब वो 3 पटरी पे चलेंगे। हाँ, 3 पर। अभी फेल मादी है, फिर मुदारे आएगा, उसके भी 3 पटरी है, हाँ, जो इसके भी। हाँ, ये तो मादी चल रहा है, इसके भी 3 वजन है, उसके भी 3 ही वजन है। फाला फुइला जी, और फ़अला, फ़इला, फ़अला। फाउला और 3 ही वजन पे सारे वर्ब। और जब मुदारे आएगा तो यफ़अलु, यफ़इलु, यफ़अलु। पास्ट की बात हो रही है ना, पास्ट। अभी तो हम पास्ट में हैं। अच्छे से समझो ना कि ये 3 पटरी है, उनके वजन पे समिया कोई ना कोई पटरी पे चलेगा। 2 और 3 नहीं है। ये जी। 3 वजन है, इनमें से एक पे चलेंगे कोई जी, ना कोई। इन्हीं पे कोई ना कोई आपको जितने फेल मादी मिलेंगे, इन्हीं तीनों पर मिलेंगे। जितने फेल मादी आएंगे, पास्ट के जितने आएंगे, सबको इन्हीं तीनों पर हो, या फ़अला, या फ़इला, या फ़अला। इन्हीं के जैसे ही आपको पढ़ा जाना है, वजन क्योंकि असल में आपको इसलिए आ रहा है ताकि जो अरबी में बगैर जेर जबर लगा हुआ आता है, आप उसको समझ सकें। समझ रहे हैं? तीनों का कुछ मिसाल देना, कहाँ कहाँ यूज होगा ये नहीं, फाला यूज कहूँ कहीं भी आप कर सकते हैं, इसके यूज के मुश्किल नहीं है। पटरी रहेगा। जैसे अमीदा अफ़अला है। तीनों का एक-एक फाला, फुइला, फाउल। अब इधर देखिए आप, अब इधर देखिए आप, इसके वजन पे आता है ज़रबा, उसे एक मर्द ने मारा। हर वर्ड इस पे ही चलेगा ऐसा। हाँ, हर वर्ड यानी फेल मादी का जितना भी है, यानी पास्ट के जितने भी टेंस हैं, वो सब इन्हीं तीनों पर चलेंगे। मतलब ये जबर पेट की चलेगी। जी जी, हाँ, इन्हीं पर। फ़अला, अब इनके 3 के अलावा यही 3 तरीका होगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं आएगा। अब जैसे कहीं सीन मीम लिखा हुआ है, हा मीम लिखा हुआ है, दाल है, दाल, खा, हाँ, लाम लिखा हुआ है, तो अब आप इसको सोचेंगे कि हम इसको क्या पढ़ें, जेर जबर पेश, हम इसको कैसे पढ़ें? तो आपको इन्हीं तीनों पर ही बैठाना है इसको। समझ गया। या तो फ़अला जैसे होगा दखला, या तो फ़इला जैसे होगा समिआ, या तो फ़अला जैसे होगा करुमा। इसके अलावा कोई आप नहीं कर सकते हो कि इस पर जेर पढ़ दो। जैसे फा क्या है, फा पर जबर है, न फतहा है, आप इस पर जेर नहीं पढ़ सकते हैं। लाम पर जबर है, इस पर जेर न तो जेर पढ़ सकते हैं, न तो पेश पढ़ सकते हैं। यही 3 तरीका है कि फा पर जबर रहे, या आइन पर पेश हो, लाम पर हर हालत में, आखिरी 3 के आते हैं, आखिरी पर हर हालत में जबर ही रहेगा, फतहा। पहले दो नहीं है, बीच वाला ही बदल सकता है सिर्फ। करुमा का करामा नहीं पढ़ सकते क्या? नहीं पढ़ सकते हैं, गलत हो जाएगा ना, है ही नहीं। अब आप अपने में करुमा ही बोल सकते हैं, कारोमा, बस इसके जी। लिए एक ही वर्ड। हाँ, तीनों में से एक। नहीं और भी वर्ड हैं, ढूंढा नहीं, ढूंढे वक्त ही नहीं मिला, ढूंढा और भी, लेकिन कम है, उसमें बहुत कम वर्ड है, लेकिन ये दोनों में बहुत ज्यादा वर्ड है। समझ में आया? तीसरे वाले में कम वर्ड्स मिलते हाँ, कम वर्ड है। तो आज जो है मजहूल, मादे मजहूल है। हैं। हाँ, समझ रहा हूँ। साकिब समझ आ रहा है? मादे मजहूल है। फेल में क्या होता है, काम यानी करने या होने का पता चलता है, और तीनों जमानों में से कोई जमाना पाया जाता है। अब आज हम मादी मजहूल पढ़ रहे हैं, काम तो होगा, तीनों जमानों में से कोई जमाना भी पाया जाएगा, लेकिन इसमें करने वाले का पता नहीं चलता है, मजहूल छुपा हुआ है। आधी बात का ही खबर हमें चल पा रहा है, आधा छुपा हुआ है। फुइला, वो एक मर्द किया गया, फुइला, वो 2 मर्द किए गए, फुइलू, वो सब मर्द किए गए। क्या जी 2 मर्द ने किया, ऐसा आएगा कि जी, उनके जैसा वहां जो मादी मारूफ मुस्बत था, उसमें किया,
किसने किया? एक मर्द ने किया। एक मर्द ने किया, जी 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 दो मर्द ने किया। जी जी। यहाँ किया गया, किया किसने पता नहीं है। वो मालूम था, उसमें करने वाला मालूम था। यहाँ जैसे चलो इधर, इसमें थोड़ा कम लग रहा है समझने में। देखो, वोरी बा, अगर मारूफ होता तो हम क्या पढ़ते? वो एक मर्द मारा, सही है ना? अब ये क्या होगा? वो एक मर्द मारा गया, किसने मारा पता नहीं, पेश आने से ऐसा हो। पेश आने से। अगर जबर आता तो जबर आता तब तो समिया के वजन पर हो जाएगा। इस जेर को हम यहाँ फतहा में बदल देंगे, दरबा, उसे एक मर्द ने मारा। लेकिन अभी यहाँ पर पेश आने से क्या हो गया? मजहूल बन गया, मारा गया, किसने मारा पता नहीं है। उसके पहले जो था उसे एक मर्द ने मारा था, या उसे एक औरत ने मारा था, या दो मर्दों ने, या सारे लोगों ने मारा था। मारने वाला का पता था, लेकिन इसमें काम करने वाले का ऐसा भी हो सकता है ना कि नौमान भाई को सात भाई ने मारा, दराबा कितने साल, नहीं। दराबा, दराबा में आएगा, लेकिन दोरिबा में नहीं आएगा। और दुरीबा में नौमान भाई को कौन मारा? मारा गया है, किसने मारा है लाइट बुझा दिया, पता सात भाई मारे, नहीं चल पाया है। और तो इसके लिए क्या? हाँ, जी सात भाई मारे, कौन मारा? जी। अब इसमें क्या होता है? इसको मजहूल बोलते हैं। हो गया ना? एक चीज बता दिया आज, मजहूल, जिसमें जो काम होता है, किया जाता है, लेकिन उसके करने वाले का पता नहीं चलता है। अब इसी फेल मादी के ताल्लुक से ये है कि जो फेल मादी यानी जो पास्ट में हुआ है, एक तो होता है अभी हुआ है, एक होता है बहुत पहले हुआ है। अब उसको हम कैसे फिक्स करेंगे? जैसे एक ने अभी किया है, तो उसके लिए जी नहीं, आप लोग तो पढ़ चुके हैं ना, कौन सा लफ्ज ले आएंगे? जैसे अभी किया है। अभी किया है। हाँ भाई। अच्छा, इसमें कुछ ऐड होएगा? जी। कोयला में कुछ ऐड होएगा क्या? नहीं, फेल नहीं आएगा, तो फेल मुदारे है। अभी किया ना तो प्रेजेंट वन। नहीं, यानी अभी मादी में किया है, लेकिन जल्दी से, हो गया ना। करीब में किया है। इसको मादी करीब बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मादी मादी करीब। करीब, यानी पास्ट में हुआ है लेकिन करीब में हुआ है, यानी जल्दी में अभी हुआ है, बहुत ज्यादा दिन नहीं हुआ है। भुला दिए। उसके लिए कद का लफ्ज फेल मादी के पहले बढ़ा देंगे। किसको? कद को। फेल कोयला, मादी करीब के लिए कद को बढ़ा देंगे। कद बराबा, दराबा ही। कद बराबा, उस एक मर्द ने अभी मारा है, मार दिया है, लेकिन कब मारा है? अभी 10 दिन पहले नहीं हुआ है। कद, कद कद ही आएगा सब में, चाहे वो तस्निया हो, चाहे वो जमा हो, चाहे वो मुअन्नस हो, मुदक्कर हो, सब में एक ही आएगा, कद बराबा। जैसे कद फ़अला, कद फ़अला, कद फ़अला, कद फ़अलू। इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, बिल्कुल वैसे ही रहेगा। कद बढ़ा दिया जाएगा, यानी उस एक मर्द ने अभी मारा, उन दो मर्दों ने अभी अभी मारा है, उन सारे मर्दों ने अभी अभी किसी को किया है। यहाँ करने का है, मैंने मारा का कह दिया, यानी उस एक मर्द ने अभी किया है, उन दो मर्दों ने अभी अभी किया है, उन सारे लोगों ने अभी अभी किया है। हो चुका है लेकिन अभी किया है जल्दी में। लेकिन अगर यानी सारे ऐसे ही होंगे, समझ आ गया ना? कद सबके साथ लगता चला जाएगा। उस एक औरत ने अभी की है, उन दो औरतों ने अभी किया, उन सारी औरतों ने अभी किया है, तुमने अभी किया, तुम सब लोगों ने अभी किया, या तुम दोनों ने अभी किया है। एक ये है कि जो काफी पहले हो चुका है उसके लिए हाँ कद नहीं आएगा। कद तो आ गया मादी करीब के लिए, यानी पास्ट में जो करीब हुआ है उसके लिए काना, काना का लफ्ज आएगा।
لیکن اس میں اور کانا میں فرق ہے. ماضی قریب، ماضی قریب یعنی جو گزرا ہوا ہے قریب میں گزرا ہے. کب گزرا ہے؟ قریب میں بھی، بعید میں نہیں. ایک ہے ماضی بعید، ماضی بعید زیادہ نہیں بتائیں گے، بس تھوڑا آج اس پہ ماضی بعید پہ بتائیں گے، باقی ماضی میں بہت پہلے ہاں جو ہوا ہے لیکن بہت پہلے ہوا ہے اس کے لیے کانا کا لفظ استعمال کریں. کانا کا لفظ. لیکن قد اور کانا میں فرق ہے. قد ویسے ہی قد سب پر استعمال ہوگا، میل فیمیل، حاضر مخاطب غائب سب کے لیے. لیکن کانا بدلتا رہے گا. جیسے ہی آپ کا فعلا آئے گا ویسے کانا الف کے ساتھ نون آ جائے گا. جیسے فعلو ویسے کانو آئے گا. اس لیے اس کی گردان کل پورا لکھوں گا، یاد کراؤں گا تو پھر بتاؤں گا. لیکن آج صرف اتنا بتا دیا. ماضی بعید بنانے کا ماضی بعید میں جو ہوا ہے اس کا بنانے کا قاعدہ یہ ہے کہ فعل ماضی کے پہلے لفظ کانا کو بڑھا دیا جائے. اور فعل ماضی قریب کے معنی لینے کے لیے یا جاننے کے لیے کیا ہوتا ہے؟ قد کا لفظ بڑھا دیا جاتا ہے. لیکن قد میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی ہے. قد فعلا، چاہے تسنیہ ہو، چاہے جمع ہو، چاہے واحد ہو، چاہے مذکر ہو، چاہے مؤنث ہو یعنی میل ہو فیمیل ہو، جو بھی ہو متکلم ہو، سب کے لیے قد ہی قد آتا ہے. قد فعلت، میں نے ابھی کیا ہے. یعنی کر تو دیا لیکن کب کیا ہے؟ ابھی کیا ہے، تھوڑی دیر پہلے. قد فعلنا، ہم سب لوگوں نے ابھی کیا ہے. قد صلینا، ہم سب نے ابھی نماز پڑھی ہے. قد قرانا، ہم لوگوں نے ابھی پڑھا ہے. پڑھ لیا ہے لیکن ابھی پڑھا ہے. قریب میں قد ہی رہے گا. لیکن ماضی بعید کے لیے جیسے کان فعلا، اسی کا آدمی نے کیا بعید میں، دور میں. لیکن جیسے دو کے لیے کہنا ہوگا تو قد میں دو کے لیے بھی ایک ہی لفظ قد ہی ہے. کانا فعلا، کانا ضربا، ان دو مردوں نے مارا ہے. کانو ضربو، ان سب مردوں نے مارا تھا، پہلے مارا ہے. تو یہ کانا کی گردان کل پڑھائیں گے. پھر اس کے بعد تب ماضی قریب سمجھ میں آئے گا، کیونکہ کانا کی گردان یاد ہوگی پھر آئے گا کانت کانتا. ہاں تو جب اس کے گردان یاد ہو جائے گی، کانا کی گردان یاد کرائیں گے تو ماضی بعید پڑھائے گے. ماضی بعید بنانے کا قاعدہ میں نے بتا دیا ہے. کیا ہے؟ فعل ماضی کے پہلے کانا کو بڑھا دیا جائے. کس کے؟ فعل ماضی کے پہلے کانا کو بڑھا دیا جائے. جیسے جیسے فعل ماضی میں گردان مذکر مؤنث تثنیہ واحد جمع ہوتا جائے گا ویسے ہی کانا کی بھی گردان بدلتی جائے گی. کل کانا کی گردان انشاءاللہ پڑھائیں گے کیونکہ بہت زیادہ ہوگا تو اوپر سے جائے گا. جی مبنی، معرب میں تو بدلتا رہتا ہے، مبنی ہے. قد بدلتا نہیں ہے، اس لیے یہ کیا ہے؟ مبنی ہے. چینج نہیں ہوتا ہے، چینج ہوتا ہے، یہ چینج نہیں ہوگا. سمجھ آ گیا؟ اگر سب سے گردان دنیا ہے. کون سی گردان سے نہ ہو گئے؟ نہیں، دیکھو ہم ایک اصولوں میں سے جیسے بڑوں کو پریس نہیں کرتے. بیٹا پانی لا ایک برتن. معروف والا معروف اب ایک آدمی بولو گے تو سب کوئی الگ الگ بولو گے. چل نہیں، کانا کی آج میں نے پڑھایا نہیں ہے اس لیے کانا کی کل سنوں گا. چل سنا کانا. ہاں غلطی آ گئی وہ غلطی آ گئی تو پھر مت سناؤ. آج اس کی ماضی قریب کی گردان سنا. آپ نے قریب کیے رہو منہ کے کانا کی کانا نہیں گردان پاؤ گے. قد سب میں قد رہے گا، قد بدلے گا نہیں، باقی سب بدلتے رہے. بس کر لگانا سب.
قد فعل قد فعل قد فعلوا قد فعلت قد فعلتا قد فعلنا قد فعلت قد فعلتما قد فعلتم قد فعلتي قد فعلتما قد فعلتن قد فعلت قد فعلنا. چل اور کون سنائیں گے؟ چلو کیوں دانش بھائی آپ آ جاؤ اور کون سنائے گا؟ دانش بھائی آپ آ جاؤ دانش اور کون پڑھے؟ دانش بھائی چلو نا صاحب تم سنو بیٹا میرا نام میرے کو یاد نہیں کیوں نہیں یاد کیا؟ تو صرف قد لگانا ہے بس. سب سے پہلے آپ وہی قد لگانا ہے باقی تو سب پہلے ہی جیسے ہے فعل ماضی کا کردار جو پہلے پڑھے تھے وہی قد خالی بڑھانا ہے یہاں اگر پڑھ لیے تو 4 دن نہیں بھولے گا ویسے آپ یاد کیے ہوئے کہ صبح بھول جائے گا یہ بڑی اچھی جگہ ہوتی ہے صرف قد لگائیے. ہاں نہیں سات بھائی دانش بھائی آپ دونوں میں سے چلو قد فعل ریپیٹ کروا دو 3-4 بار ارے الٹا لگا الٹا ہے الٹا ہے. چلو اس سے کوئی نہیں اس کو جب میں رکھ اس کو جب میں رکھ ہاں اس کو لیے قریب کیا قد فعل قد فعل قد فعلوا قد فعلت قد فعلتا قد فعلنا قد فعلت قد فعلتما قد فعلتم قد فعلتي قد فعلتما قد فعلتن قد فعلت قد فعلنا. تو پھر قرآن 3 بار قد فعل قد فعل قد فعلوا قد فعلت قد فعلتا قد فعلنا قد فعلت قد فعلتما قد فعلتم قد فعلتي قد فعلتما قد فعلتن قد فعلت قد فعلنا قد فعل قد فعل قد فعلوا قد فعلت قد فعلتا قد فعلنا قد فعلت قد فعلتما قد فعلتم قد فعلتي قد فعلتما قد فعلتن قد فعلت قد فعلنا. السلام علیکم. قد فعل قد فعل قد فعلوا قد فعلت قد فعلتا قد فعلنا قد فعلت قد فعلتما قد فعلتم قد فعلتي قد فعلتما قد فعلتن قد فعلت قد فعلنا. السلام علیکم. آپ کو قد فعل قد فعل قد فعلوا قد قد فعلت قد فعلتا قد فعلنا قد فعلتا قد فعلتا قد فعلتما قد فعلتم قد فعلتي قد فعلتما قد فعلتمنا قد فعلت قد فعلنا. ہو گیا
किसी को कोई चीज नहीं समझ में आई है? हो गया है? Ibrahim, ठीक है सर स्टार्ट हुआ है। अगर ना